नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वादी कश्मीर के अवाम तक रसाई की एक और कोशिश के तौर पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि मसले कश्मीर को हल करने के लिए इत्तेहाद और मोहब्बत की बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि जो लोग मासूम बच्चों को तशद्दुद में ढकेल रहे हैं, उन्हें एक दिन इसका जवाब देना होगा। कश्मीर के अवाम से राब्ता बनाने की कोशिश के तौर पर वजीर आजम ने कहा कि अगर वादी में कोई जान तल्फ होती है, चाहे ये किसी नौजवान की हो या किसी सिक्योरिटी एहलकार की हो, ये हमारा नुकसान है, हमारा अपना नुकसान है, हमारे अपने मुल्क का नुकसान है। अपने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कश्मीर में जारी बदआमनी का तस्करा करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्होंने कश्मीर की मुख्तलिफ जमातों से बातचीत की है और इस बातचीत से उन्होंने जो नतीजा अख्ज़ किया है, इसे सिर्फ सादे अल्फाज में बयान किया जा सकता है। वो अल्फाज एकता और ममता है। ये दो बातें ही बुनियादी चीज़ें हैं। उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातों ने मसले कश्मीर पर एक ज़बान में बात की है और दुनिया को अलहदगी पसंदों को एक पैगाम दिया है। बीएसपी सरबराह मायावती ने आज मोदी हुकूमत पर तनकीद की और यह इदा किया कि वो पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी के मसले पर जंग शुरू कर सकती है, जिसका मकसद आइंदा साल यूपी असम्बली इंतखाबात से कबल अपनी नाकामियों से अवाम की तवज्जो हटाना हो सकता है। राय दहिंदों को समाजवादी पार्टी सरबराह मुलायम सिंह यादव के खिलाफ खबरदार करते हुए मायावती ने बीजेपी और रियासत में बरसर इख्तिदार समाजवादी पार्टी पर तनकीदों में शिद्दत पैदा की और कहा कि ये दोनों अहम तरीन इंतखाबात से कबल इंतखाबी फ़ायदे के लिए फसादात करवाने की हद तक गिर सकते हैं। उन्होंने एक रैली से खिताब करते हुए कहा कि मरकज़ में बीजेपी हुकूमत की नाकामियों से अवाम की तवज्जो हटाने हुकूमत पाकिस्तान के साथ कश्मीर और दहशतगर्दी के मसले पर जंग भी कर सकती है। ओडिशा में एक शख्स की जानिब से अपनी शरीक हयात की नाश को कंधों पर मुंतकिल करने की इत्तलात पर हरकत में आए हुए बहरीन की हुकूमत से इत्तला मिली है कि गमज़दा ख़ानदान की माली मदद करने की पेशकश की गई है। बहरीन में हिंदुस्तानी सिफारत खाने को अभी तक वज़ीर आज़म बहरीन खलीफा बिन सलमान अल खलीफा के दफ्तर से कोई बाज़ाब्ता तौसीक़ नहीं मौसूल हुई है। बहरीन में हिंदुस्तानी सिफारत खाने के ज़राए ने कहा कि बहरीनी वज़ीर आज़म इस वाक़े पर ज़राए इब्लाग़ की इत्तला पर हरकत में आए हैं और उन्होंने इंसानी बुनियादों पर मदद की पेशकश की है। उन्होंने कुछ अतिया देने का फैसला किया है, ताहम हमको अभी तक कोई सरकारी तौसीक़ नहीं मिली है कि वो कितनी रकम देना चाहते हैं या ये रकम कब दी जाएगी। ज़राए ने कहा कि अगर इस तरह का कोई अतिया दिया जाना है तो ये दिल्ली में बहरीनी सिफारत खाने के ज़रिए दिया जाना चाहिए। गल्फ डेली न्यूज़ की एक इत्तला के मुताबिक ये रिपोर्ट देखने के बाद वज़ीर आज़म का एहसास था कि इन्हें कुछ करना चाहिए। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह इम्कान है कि कुल जमाती वफ्द की क़यादत करेंगे जो 3 सितंबर को जम्मू कश्मीर का दौरा करेगा। इस दौरान रियासत में तशद्दुद का सिलसिला जारी है। वज़ीर दाखिला ने आज बीजेपी और हुकूमत के आला हुक्काम के साथ रियासत की सूरत हाल का जायजा लिया। राजनाथ सिंह ने बीजेपी सदर अमित शाह, वज़ीर फाइनेंस अरुण जेटली और मिनिस्टर ऑफ स्टेट दफ्तर वज़ीर आज़म जितेंद्र सिंह के साथ इजलास मुनक़्क़िद करते हुए रियासत को रवाना किए जाने वाले कुल जमाती वफ्द और इसके प्रोग्राम के ताल्लुक से तबादला ख्याल किया। ज़राए ने कहा कि इजलास में इन इम्कानी अफराद और ग्रुप्स के ताल्लुक से तबादला ख्याल किया गया। बिहार सैलाब मुतासरीन में इमदाद की तकसीम का सिलसिला जारी है। रियासत बिहार के इस खत्ते को आरजी इमदाद से ज़्यादा मसाइल के हल के लिए मुस्तकिल इक़दामात की ज़रूरत है। जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान, मैनेजिंग एडिटर रोज़नामा सियासत, जनाब मास्टर मुजाहिद आलम, रुकन असम्बली, जनाब मोहम्मद गौस, कांग्रेस कायद जनाब बुलंद अख्तर हाशमी ने आज सीमांचल के मुख्तलिफ इलाक़ों में 1500 अफराद में इमदाद की तकसीम अमल में लाई। सैलाब मुतासरीन जो अब तक भी कैंपों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इनमें कपड़ों व ग़िज़ाई अजनास की तकसीम के दौरान जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान ने मुतासरीन से हालात दरियाफ़्त किए और उनकी ज़रूरियात के मुताबिक सामान्य ज़िंदगी की मुमकिना हद तक फ़राहमी को यकीनी बनाने का तयक़ुन दिया। सियासत मिल्लत रिलीफ फ़ंड के तौसत से बिहार रवाना करदा इमदादी सामान की तकसीम का सिलसिला जारी है और मुख्तलिफ मुकामात पर मुकामी रज़ाकाराना तंजीमों और सियासी कायदीन की रहनुमाई में इन अशिया की तकसीम अमल में लाई जा रही है ताकि इन्हें सामान ज़रूरियात ज़िंदगी की आजिलाना तौर पर फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। बिहार के पसमानदा अजला जो कि हालिया अरसे में बारिश व सैलाब से बुरी तरह मुतासिर हुए हैं, वहाँ के अवाम हुकूमत की इमदाद के रहम व करम पर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थे और इन्हें ग़िज़ाई अजनास की फिलफौर फराहमी नागुज़ीर तस्वुर की जा रही थी। इस इत्तला के मौसूल होते ही जनाब जाहिद अली खान, एडिटर रोज़नामा सियासत ने साबिक़ कॉरपोरेटर जनाब अमजदुल्ला खान को बिहार रवाना किया था, जहाँ उन्होंने मुकामी रुकन असम्बली मास्टर मुजाहिद आलम के हमरा हैदराबाद से रवाना करदा इमदाद की एक हफ्ता क़याम के दौरान तकसीम अमल में लाई थी। जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान जो कि गुज़िश्ता दिन बिहार रवाना हुए हैं, इनके हमरा जनाब मोहम्मद गौस भी मौजूद हैं। उन्होंने आज मुख्तलिफ रिलीफ कैंपों में रिहाइश पजीर मुतासरीन में इमदाद तकसीम की।
جناب ظہیر الدین علی خان نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اب تک جن لوگوں نے ملاقات کی ہے ان کا کہنا ہے کہ یہاں بنیادی و عصری تعلیم کے ساتھ انگریزی تعلیم کے رجحان کو عام کرنے کی سہولتیں فراہم کی جائے تاکہ اس پسماندہ ترین علاقے کی پسماندگی کو دور کرنے کے اقدامات پائیدار ثابت ہو سکیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس علاقے کے عوام نے کمپیوٹر کی تعلیم اور انگریزی تعلیم کے ساتھ خواتین کو روزگار سے مربوط کرنے کے کورسز کی تعلیم کی ضرورت کا اظہار کیا ہے۔ جناب ظہیر الدین علی خان نے بتایا کہ اس سلسلے میں ادارے سیاست کی جانب سے ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے تاکہ شہری علاقوں کے طرز پر ان علاقوں کے عوام کو بھی عصری تعلیم فراہم کرنے کے اقدامات ہو سکیں۔ کانگریس کے سینئر لیڈر اور تلنگانہ قانون ساز کونسل میں اپوزیشن لیڈر محمد علی شبی نے آج وزیر آبپاشی ہریش راؤ کے اس بیان کا خیر مقدم کیا جس میں انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ TRS حکومت کے پاس کالیشورم پروجیکٹ پر تفصیلی پروجیکٹ رپورٹ نہیں ہے۔ 16 سال قبل تیلگو دیشم حکومت کے دوران برقی شرحوں میں اضافے کے خلاف احتجاج کرنے والوں پر بشیر باغ میں پولیس فائرنگ میں ہلاک ہونے والوں کو خراج عقیدت ادا کرنے کے بعد محمد علی شبیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وزیر آبپاشی نے بالآخر یہ اعتراف کر لیا ہے کہ ان کی حکومت حتیٰ کہ ایک DPR تیار کیے بغیر ہی 83,000 کروڑ روپے کے مصارف سے کالیشورم پروجیکٹ تعمیر کر رہی ہے۔ شبیر نے مزید کہا کہ کوئی حکومت جب ایک چھوٹی سڑک یا حتیٰ کہ کوئی کمرہ بھی تعمیر کرتی ہے تو اس کا تخمینہ تیار کیا جاتا ہے، لیکن TRS حکومت نے 1.5 لاکھ کروڑ روپے کے کاموں کے لیے کسی DPR کے بغیر ہی ٹینڈر جاری کر دیے ہیں جو آئندہ 2-3 سال میں کالیشورم اور دیگر پروجیکٹوں کی تکمیل کے لیے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو یقیناً علادین کا چراغ درکار ہوگا۔ تیلگو دیشم پارٹی کے CBI سے خوفزدہ ہونے سے متعلق جنا سینا کے سربراہ پون کلیان کے ریمارکس کا جواب دیتے ہوئے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ وہ کسی سے بھی خوفزدہ نہیں ہوتے۔ پون کلیان نے گزشتہ روز اپنے خطاب کے دوران اگرچہ براہ راست چندرا بابو نائیڈو کا نام تو نہیں لیا تھا لیکن چندرا بابو نائیڈو نے آج راست طور پر پون کا نام لیتے ہوئے ان ریمارکس کا جواب دیا۔ چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ پون کلیان کو یاد رکھنا چاہیے کہ میں کسی سے بھی نہیں ڈرتا اور آپ پون کا YSR کانگریس یا کانگریس قائدین کے انداز میں بات کرنا درست نہیں ہوگا۔ پون کلیان نے گزشتہ روز تروپتی میں ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر حیرت کا اظہار کیا تھا کہ آخر وہ کیا چیز ہے کہ تیلگو دیشم پارٹی اپنی ریاست کو خصوصی موقف کے جائزہ مطالبے پر لڑنے سے پس و پیش کر رہی ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریاست جناب محمد محمود علی اپنے سرکاری بیرونی دورے کے سلسلے میں اتوار کی ابتدائی ساعتوں میں راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشاباد سے لندن کے لیے روانہ ہوئے۔ نائب وزیر اعلیٰ کا یہ دورہ کافی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ نئے اضلاع کی تشکیل میں عصری ٹیکنالوجی کے استعمال اور برطانوی دارالحکومت لندن کے علاوہ امریکہ اور کینیڈا کے ریونیو نظام کا مشاہدہ کرنے کی غرض سے محمد محمود علی یہ بیرونی دورہ کر رہے ہیں۔ حیدرآباد سے روانگی کے بعد اتوار کی شب وہ لندن کے ہیتھرو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے جہاں پر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں ہفتے کی شب ہوئی بارش نے جو تباہی مچائی ہے اس کا اندازہ لگایا جانا ممکن نہیں ہے۔ پرانے شہر کے علاقے یاقوت پورے میں نالوں کے ابل پڑنے کی شکایت عام ہے لیکن مرتضی نگر یاقوت پورے میں ہفتے کی رات علاقے کے عوام جاگ کر گزارنے پر مجبور ہو گئے، تاہم ان کی دادرسی کرنے کوئی نہیں پہنچا بلکہ نالے کا پانی گھروں میں داخل ہونے کے متعدد شکایت کے باوجود بلدیہ کا عملہ بھی ان کی مدد کے لیے نہیں پہنچا۔ مرتضی نگر کے مکینوں کی ابتر صورتحال کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہیں نہ صرف جاگتے ہوئے رات گزارنی پڑی بلکہ گھروں میں داخل ہوئے پانی نے اشیاء ضروریہ، اجناس، الیکٹرانکس اور بستر کو تک تباہ کر ڈالا۔ دونوں شہروں میں رات دیر گئے تک جاری رہنے والی مسلسل موسلادھار بارش کے سبب سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا تھا جس کی وجہ سے شہر کے نشیبی علاقوں میں رہنے والوں کی رات خوف و دہشت کے عالم میں گزر گئی۔ خوفناک بارش والی اس رات کے بعد جب صبح ان مکینوں نے اپنے گھروں کی حالت کا جائزہ لیا تو سر پیٹنے اور اپنے نام نہاد منتخبہ نمائندوں کو کوسنے کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ متعدد مرتبہ توجہ دہانی کے باوجود نالوں کی عدم توسیع و عدم صفائی کے سبب پیدا ہوئی اس حالت کے لیے کون ذمہ دار ہیں یہ سوال عوام کر رہے ہیں لیکن اس کا جواب دینے کے لیے کوئی دستیاب نہیں ہے۔ ادارہ سیاست اور مائنورٹیز ڈیولپمنٹ فورم کے زیر اہتمام مسلم لڑکوں اور لڑکیوں کی شادیوں کے سلسلے میں رشتوں کے انتخاب کے لیے 65واں دو بدو ملاقات پروگرام اتوار 4 سپٹمبر 2016 کو 10 بجے دن تا 4 بجے شام ایس امپیریل گارڈن ٹولی چوکی میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ پروگرام کی صدارت جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست و سرپرست اعلیٰ MDF کریں گے۔ جناب عابد صدیقی صدر MDF والدین اور سرپرستوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے انہیں ضروری ہدایت دیں گے۔ اس پروگرام میں والدین اور سرپرستوں کو اس بات کی اجازت رہے گی کہ وہ لڑکوں اور لڑکیوں کے والدین سے بایو ڈاٹاز کی
روشنی میں تبادلہ خیال کریں گے، جس کے لیے اس پروگرام میں بھی MCA، BCA، MBA، انجینئرنگ، MBBS، پوسٹ گریجویشن، گریجویشن، انٹرمیڈیٹ، SSC، حافظ و عالم فاضل کے ساتھ عقد ثانی کے کاؤنٹرز بھی رہیں گے۔ والدین کے لیے اس پروگرام میں رجسٹریشن کی سہولت رہے گی، اس لیے اپنے ہمراہ والدین 2 عدد بایو ڈاٹاز اور 2 عدد فوٹوز ساتھ رکھنا نہ بھولیں۔